अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। स्पेन लीगल होने की उम्र कितनी है और फैमिली वीजा से रिलेटेड कुछ अहम अपडेट्स हैं, वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। स्पेन की नई अमदाद का ऐलान किया गया है, बच्चों की खास तौर पर अमदाद का कब इम्प्लीमेंट होगी, इस पे बात करेंगे। अदालत की तरफ से 58,000 यूरो जुर्माना किनको किया गया है, किस तरह से इस जुर्माने को लेके मजीद लोगों को जुर्माना हो सकता है, इस पे बात करेंगे। स्पेन 2025 से नया अहम मनसूबा शुरू करने जा रही है हुकूमत। इस मनसूबे पे कौन फायदा उठा सकेंगे, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों, डिटेल्स की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि लिंक्स कौन से मिलेंगे। बच्चों की नई अमदाद का ऐलान अमल दरामद कब होगा, इसका लिंक। अदालत की तरफ से 58,000 यूरो, इसका लिंक। स्पेन 2025 से नया मनसूबा शुरू होने जा रहा है, इसका लिंक। तीनों लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में बिलतरतीब मिल जाएंगे, आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। इसके अलावा दोस्तों, आपको बताता चलूं कि जैसे आपने डिस्क्रिप्शन को क्लिक करना है तो नीचे आपको जो पहला लिंक मिलेगा वो यूके न्यूज चैनल का मिलेगा। वहां पे आप जाके उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वहां पे यूके और यूरोपीय यूनियन के दरमियान जो आजकल मामला चल रहे हैं उस सिलसिले में जो इन्फॉर्मेशन न्यूज है वो वहां पे मैं शेयर करता हूँ डेली बेसिस पे। वहां पे जाके उस चैनल पे आप ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन न्यूज से बाखबर रह सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आज बात करते हैं कि स्पेन लीगल होने की उम्र कौन सी है। असल में एक बुजुर्ग है जो काफी दिनों से कमेंट कर रहे हैं, वो बार बार ये कमेंट कर रहे हैं कि मेरी उम्र 60 साल है या 60 साल प्लस है, तो मैं स्पेन में आ चुका हूँ, मेरी 2 साल पदरों चल चुकी है, तो मैं यहाँ पे लीगल होना चाहता हूँ, तो मैं किस तरह से लीगल हो सकता है। इस पे मैंने पहले भी बात की है, लेकिन शायद उन्होंने वो नहीं देखी या उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उन तक वीडियो नहीं पहुंच सकी। यही वजह है कि मैं लाजमी तौर पे कहता हूँ कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, ताकि जो भी ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन हो, जो भी ताज़ा तरीन अपडेट्स हो, जो मैं डेली बेसिस पे यहाँ पे अपलोड करता हूँ, वो आपको पहुंच सके। तो सबसे पहले तो आपको ये बताता चलूं कि इसमें लॉ में कुछ भी नहीं लिखा हुआ कि आप 60 साल से ऊपर हैं तो आप राइगो अप्लाई नहीं कर सकते या इस तरह की कोई चीज। लेकिन यहाँ पे ये आपको बताता चलूं कि एक्स्ट्रा खैरिया जो है मुख्तलिफ हीले बहानों से अगर आपको पहले बचाती है कि आपको ना लीगल किया जाए, लेकिन आप अगर बार बार अप्लाई करते हैं, बार बार लॉयर्स के जरिए इंसिस्ट करते हैं, तो फिर वो आपको बता देते हैं कि क्योंकि एज 60 से ज्यादा है तो इस वजह से हम इनको लीगल नहीं कर सकते। अगर हम इनको लीगल करेंगे तो ठीक चंद साल बाद हमें इनको पेंशन देना पड़ेगी। मेन रीजन दोस्तों ये है जिसकी वजह से यहाँ पे 60 प्लस जो लोग हैं वो यहाँ पे लीगल नहीं हो सकते। यहाँ की मैं एक बड़ी मिसाल आपको बताता हूँ जिसकी मीडिया में भी काफी ज्यादा हाइप हुई और काफी बड़े बड़े चैनल पे उसको कवर भी किया गया। वो है कि जो पाकिस्तानी कॉन्सुलेट है वहां पे एक टी स्टॉल लगाते हैं, एक बुजुर्ग बारिश है, वाइट उनकी जो है वो दाढ़ी है और काफी अरसे से वहां पे काम कर रहे हैं। असल में कॉन्सुलेट उनकी हेल्प के तौर पे वहां पे उन्होंने उनको जगह दी हुई है ताकि वहां पे लोग जो आते जाते हैं, चाय वगैरह पीते हैं या चीजें खाते हैं, उनसे खाएं तो उनका गुजर बसर हो सके। असल में उनके पास भी डॉक्यूमेंट नहीं है। उसकी भी रीजन यही है कि उनकी उम्र जो है ना सिर्फ 60 प्लस बल्कि वो 70 प्लस के करीब पहुंच चुके हैं। तो इस वजह से जो है उनके भी डॉक्यूमेंट नहीं बन सके। उन्होंने भी काफी ज्यादा जो है वो कोशिश की है। इवन काउंसलेट ने भी अपने तौर पे उनको कॉन्ट्रैक्ट वगैरह दे के सारा कुछ किया, लेकिन वो नहीं हो सकी। उसकी मेन रीजन यही बताई गई है लॉयर्स की जानब से कि उनकी उम्र क्योंकि ज्यादा, इस वजह से वो लीगल नहीं हो पा रहे। इस वजह से दोस्तों जो 60 साल से प्लस है और रैगो वगैरह लेना चाहते हैं उनके लिए यहाँ पे ये बड़ा मसला चल रहा है जिसकी वजह से वो लीगल नहीं हो पा रहे। अब दोस्तों बात करते हैं कि फैमिली वीजा के बारे में ताजा तरीन अपडेट क्या है। यहाँ पे जो बहुत ज्यादा इस वक्त प्रॉब्लम चल रही है वो ये चल रही है कि डीएनए वहां पे होम कंट्री में तो हो जाता है, लेकिन उनका जो पार्टनर यहाँ पे होता है, वाइफ हो या हस्बैंड हो, उनका जो है वो डीएनए लेट हो रहा है। यहाँ पे आपको ये भी बताता चलूं कि जिनके हस्बैंड जो है वो यहाँ पे हैं और उन फैमिली वहां पे है, उनका जो है वहां पे बच्चों का और फैमिली का तमाम का डीएनए जब हो जाता है तो हस्बैंड जो है उनका इस वक्त जो है वो 5 से 6 महीने में, तमाम की बात नहीं कर रहा, अक्सरियत का इतना लग रहा है। कभी 2 महीनों में हो जाता था,
جب شروع ڈی این اے ہوا ہے تو 2 مہینوں میں، اس کے بعد آپ کو پتا ہے بہت ساری فیملیز کا ہونا شروع ہو گیا. اب تقریباً جو فیملیز اپلائی کر رہی ہیں 80% ان کا ڈی این اے ٹیسٹ ہو رہا ہے. پہلے کسی فیملی پہ جب شک پڑتا تھا تو وہاں پہ ان کا ڈی این اے ڈیمانڈ کیا جاتا تھا، اور اس کے بعد تقریباً 2 مہینے کے بعد یہاں اسپین میں ڈاکٹر کا لیٹر آتا تھا کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس چلے جائیں، وہاں پہ جا کے اپنا ڈی این اے کروائیں. لیکن یہاں پہ اب جو ہے وہ 5 سے 6 مہینے تک بھی ہو رہے ہیں، کچھ لوگوں کو 4 مہینے میں لیٹر آیا ہے. تو اس وجہ سے یہ ویری کرتا ہے رش پہ. اس پہ یہ مسئلہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے کہ خدا نخواستہ آپ کی کیس میں کوئی مسئلہ ہے اور آپ کا ڈی این اے ٹیسٹ اب نہیں ہونا، بلکہ یہ رش کا مسئلہ ہے. زیادہ لوگوں کا رش ہے جس کی وجہ سے وہاں پہ لیٹر ایشو نہیں کرتے، اور جہاں پہ اسپین میں ڈی این اے نہیں ہوتا. اس کے علاوہ اور کوئی ریزن نہیں ہے. تو یہ دوستو جو ٹائم لائن اس وقت ہے وہ ڈی این اے کی وجہ سے ڈسٹرب ہے فیملی ویزا کی. فیملی ویزا جب آپ اپلائی کرتے ہیں، اگر صرف وائف ہے، اس میں آپ کے بچے نہیں ہیں اور بچے نہ ہونے کی وجہ سے آپ کا ڈی این اے نہیں ہے، تو اس میں وہ زیادہ کنسنٹریٹ پھر کرتے ہیں آپ کا نکاح شو کرنے میں کہ آپ اوریجنل ہیں. تو وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اتنا زیادہ لینتھی پروسیس نہیں ہے. وہ تو 8 مہینے 10 مہینے ٹوٹل لوگوں کو پروسیس میں لگے ہیں. جیسے فائل جمع ہوتی ہے 1-2 مہینوں میں ویزا لگ جاتا ہے. لیکن جن کے بچے ہیں یا ڈی این اے ٹیسٹ کا معاملہ ہے تو ان کو ذرا ٹائم زیادہ لگ رہا ہے، ان کا 1.5 سال بھی لگ رہا ہے. تو یہ تمام چیزیں آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے اپنے تمام پروسیس کو لے کے چلنا ہے اور پریشان نہیں ہونا. جب بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا یہاں پہ تمام سلسلہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے اس وقت تک آپ پہنچ جائیں گے، تمام پہنچیں گے. اگر آپ کا کیس 100% جینون ہے، ڈاکومنٹ جینون ہے، ایوری تھنگ از جینون ہے، تو آپ کو بالکل بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کا جینون نہیں ہے تو پھر واقعہ میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہے. کبھی نہ کبھی آپ پکڑے جائیں گے اور آپ کے لیے ایک بڑا مسئلہ جو ہے وہ کریٹ ہو جائے گا. اب دوستوں بات کرتے ہیں کہ بچوں کی نئی امداد کا اعلان کیا گیا. بچوں کی جو نئی امداد ہے یہ یو کے سٹائل پہ حکومت کرنے جا رہی ہے. 2025 میں اس پہ عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا. یہ امداد 18 سال سے کم عمر کے جتنے بچے ہوں گے ان کو 200 یورو جو ہے وہ پر منتھ دیا جائے گا حکومت کی طرف سے. اگر آپ کے ایک بچہ ہے تو 200، 2 ہوں گے 400، 3 ہوں گے تو 600. شرط یہی ہے کہ ان کی عمر 0 سے لے کے 18 سال کی ہونی چاہیے. تو یہ حکومت کا منصوبہ کافی اچھا ہے، یو کے سٹائل کا. اس کا نام بھی یونیورسل ہی رکھا گیا ہے، جیسے یونیورسل کریڈٹ یو کے میں ہے اسی طرز کا اس کا نام رکھا گیا ہے امداد کا. اور یہ اناؤنس کر دی گئی ہے دونوں بڑی پارٹیز کی طرف سے، پسوئے اور ان کی اتحادی جو جماعتیں ہیں ان کی پارٹی کی جانب سے. تو اس پہ عمل درآمد انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ایئر ہوگا. اس میں کچھ جو ہے وہ مزید انہوں نے رکھی ہیں کہ کیا شرائط ہونی چاہیے. سب سے بڑی شرائط یہی ہے کہ آپ کی اکنامیکل کنڈیشن والدین کی ایسی ہونی چاہیے کہ وہ ایلیجیبل ہوں. مزید ڈیٹیل کے لیے آپ نیچے لنک نمبر 1 کو کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں. دوستو عدالت کی طرف سے جرمانہ کیا گیا ہے 58,000 یورو، جو کہ بہت بڑا جرمانہ ہے. آپ کو پتا ہے کہ آج کل بہت زیادہ ٹرینڈ ہے کہ گھروں پہ قبضہ کرو، 2-4-5 سال فری رہو، عدالت میں کیس چلے گا، اس کے بعد عدالت کا لیٹر آئے گا، آپ گھر چھوڑ دو، چلو 4-5 سال تو فری میں رہیں گے، جو ہر لحاظ سے غلط ہے. جو حکومتی قوانین ہیں، جو تمام چیزیں ہیں، اگر ہر پہلو سے دیکھا جائے تو یہ بالکل زیادتی ہے. اس کے ساتھ اتنی بڑی انویسٹمنٹ کر کے پراپرٹی لی اور اس کے بعد رینٹ پہ دی، اور آپ اس کا غلط استعمال کر رہے ہیں. اگر آپ کو اس نے پراپرٹی رینٹ پہ دے دی ہے یا آپ کسی بینک میں بھی قبضہ کر لیتے ہیں یا باقی چیزیں، ہر لحاظ سے یہ غلط ہے. اسی چیزوں کو روکنے کے لیے اب حکومت کے ساتھ ساتھ عدالتیں بھی ایکشن میں آ چکی ہیں. عدالت نے 58,000 یورو 2 لڑکیوں کو کیا جو کہ کافی لمبے عرصے سے گھر میں قبضہ کر کے بیٹھی ہوئی تھیں. عدالت نے نہ صرف ان کو خالی کرنے کا کہا بلکہ 58,000 یورو صاحب کا جو ان کے اوپر بنتا ہے وہ بھی ادا کرنے کے لیے کہا ہے. مزید ڈیٹیل کے لیے لنک نمبر 2 آپ خود بھی کلک کر سکتے ہیں اور ریڈ کر سکتے ہیں. اب دوستو آخر میں بات کرتے ہیں کہ اسپین کا 2025 کا نیا منصوبہ کیا ہے. اس کے بارے میں نے پہلے بھی آپ کو آگاہ کیا تھا، لیکن اب یہ امپلیمنٹ ہونے جا رہا ہے، اور وہ ہے گافاس کا. یعنی کہ جو لوگ اینک لگاتے ہیں اور اینک جو ہے وہ پے کرنا پڑتی ہے، یعنی کہ جو حکومت کا پیکج ہے اس میں نہیں آتی، لیکن اب 2025 کے بعد یہ حکومت کے پیکج میں بھی آئے گی. گافا جو ہے وہ آپ لگوا سکیں گے حکومتی سہولیت سوسیال کے فنڈ سے. یہ ایک بڑی خبر ہے ان لوگوں کے لیے جو اینک کا استعمال کرتے ہیں. اس کی مزید ڈیٹیل جو ہے آپ لنک نمبر 3 کو کلک کر کے خود بھی ریڈ کر سکتے ہیں.
تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.